व तआला ने आपको बड़े माल से नवाजा, इतना माल अता किया कि आपके क्या ही कहने। कई हजार बकरियां, रेवड़, और एक वादी थी, उसके अंदर पूरी वादी के अंदर माल था, गाय भैंसें सब कुछ वहां मौजूद था। अब जब माल वहां मौजूद था, मलाइका ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज की, ऐ रब्ब करीम, तेरा खलील, जिसे तू खलील कहता है, ये मेरा दोस्त है इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इसे तो अपने माल से मोहब्बत है, ये सारा दिन माल की खिदमत करता रहता है। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे मलाइका, ऐ मेरे फरिश्तों, ये सिर्फ मोहब्बत मुझसे ही करता है, मुझसे ही प्यार करता है, और ये सब कुछ मुझ पर वारता है। फरिश्तों ने कहा, ऐ अल्लाह, हम इसे आजमाना चाहते हैं, हम इसे देखना चाहते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि जाओ, तुम जिस तरह चाहो मेरे खलील को आजमा सकते हो, लेकिन मेरा खलील मुझसे ही मोहब्बत करता है। अल्लाह ताला की हिकमत है, अल्लाह ताला ही जानता है। दोस्तों, फरिश्ते इंसानी रूप में ज़मीन पर उतर आए, उस वादी के अंदर पहुंचे, और जहां हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी बकरियों के रेवड़ में मशगूल थे और वहां पर जानवरों की खिदमत कर रहे थे, तो दोस्तों एक शख्स गरीबाना अंदाज के अंदर हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाजिर हो गया। अर्ज करने लगा, आप अल्लाह के खलील हैं, आप अल्लाह वाले हैं, अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, हमें कुछ माल की ज़रूरत है, आप मेहरबानी फरमाएं, हमें कुछ माल दे दें जो अल्लाह ताला ने आपको अता किया है, जो आपको अल्लाह ताला ने अता किया है। अब ये लोग आजमाने के लिए हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए। तो हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस बंदे से मुखातब होकर इरशाद फरमाया कि तुम जिसके नाम पर मांग रहे हो, तुम उसे जानते हो? वो बंदा कहने लगा, मैं अल्लाह को जानता हूँ, अल्लाह की तरफ से ही मैं मंसूब किया गया हूँ, अल्लाह ने ही मेरे दिल के अंदर बात डाली है, तो मैं तुम्हारी बारगाह में आया हूँ। आप मेहरबानी करें, आप मुझे इन माल में से कुछ हिस्सा अता कर दें, कुछ हिस्सा अता कर दें। हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अच्छा तुम अल्लाह को जानते हो, अल्लाह की तारीफ को जानते हो? उस शख्स ने कहा, हाँ मैं जानता हूं। था तो वो फरिश्ता, लेकिन इंसानी रूप में आया हुआ था, अल्लाह के हबीब, अल्लाह के खलील को आजमाने के लिए आया हुआ था। उसने जब कहा मैं अल्लाह को जानता हूं, तो फिर हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, तुम मुझे अल्लाह ताला की तारीफ को सुना दो, हमदो सना को सुना दो, मैं तुम्हें माल अता कर दूंगा, मैं तुम्हें माल अता कर दूंगा। हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये कहा कि तुम्हें माल अता कर दूंगा, तो उस फरिश्ते ने हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में अर्ज की कि तुम मुझे कितना माल अता करोगे? हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इस वादी के अंदर एक रेवड़ है, और रेवड़ के मैं 4 हिस्से करता हूं, 4 हिस्से में से एक हिस्सा तुम्हें दे दूंगा अगर तुम मुझे रब की तारीफ को सुना दो। तो उस फरिश्ते ने अल्लाह ताला की तारीफात को बयान करना शुरू कर दिया। क्या तारीफात बयान की? वो तारीफ बयान करने लगा, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। एक रिवायत के अंदर ये आता है, फिर एक रिवायत के अंदर आता है फिर सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। तीसरे कलमे का विर्द शुरू कर दिया। जब तीसरे कलमे का विर्द शुरू किया तो हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब के इश्क में झूमने लग गए और फरमाया कि तुम मेरे रब की तारीफ को इस तरह बयान करते हो, करते रहो। और वो बयान करते रहे, आप झूमते रहे। जब उसने बस की, उसकी तारीफात, रब की तारीफात को खत्म किया, तो हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम झूमते झूमते रुक गए और फरमाया, क्यों रुक गए हो? फरमाया, तुमने कहा था तुम रब की तारीफ सुनाओ, मैंने सुना दिया, अब मुझे माल दो। हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान फरमा दिया, फरमाया रेवड़ का 4था हिस्सा तुम्हारे मैंने नाम कर दिया है।
ریوڑ کا چوتھا حصہ تمہیں نام کر دیا ہے. اب وہ ریوڑ لے کر جانے لگا تو حضرت ابراہیم علیہ نبی جی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہاں جاتے ہو؟ فرمایا میں جا رہا ہوں، میرا کام ہو گیا. تو حضرت ابراہیم علیہ نبی جی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم مجھے تھوڑی سی رب کی تعریف اور سناؤ، تھوڑی سی رب کی تعریف اور سناؤ. یہ ہے ایمان، یہ ہے محبت، یہ ہے عشق. فرمایا تھوڑی سی محبت میں اور سنا دو. اب وہ ملائکہ جو بندے کی صورت میں آیا تھا وہ حضرت ابراہیم علیہ نبی جی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں عرض کرتا ہے اب میں سناؤں گا اب کیا ملے گا؟ تو حضرت ابراہیم علیہ نبی جی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں تمہیں اور مال عطا کروں گا. یہ چوتھا حصہ دیا ہے، اب تیسرا حصہ بھی دے دوں گا، اب تم رب کی تعریف سناؤ. پھر اسی طرح اس نے رب کی تعریف سنائی، اللہ کے خلیل نے اسے دوسرا حصہ بھی عطا کر دیا. حتیٰ کہ اسی طرح وہ لے کر جانے لگا، پھر آپ نے فرمایا رب کی تعریف سناؤ. پھر اللہ کے خلیل نے سارا مال اسے عطا کر دیا. سارا جب مال عطا کیا تو پھر وہ جب مال لے کر جانے لگا، محبت کی انتہا سنیے، محبت کی انتہا کو دیکھیے کس طرح محبت کی جاتی ہے. اب سارا مال اس شخص کو دے دیا ہے اللہ کے نام پر، اور اس نے صرف رب کی تعریف کو سنایا ہے. دوستو اب سنیے گا، حضرت ابراہیم علیہ نبی جی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس شخص سے پوچھا اب تم یہ سارا مال لے کر جا رہے ہو، اتنا زیادہ مال ہے، کئی ہزار بکریاں ہیں، تم ان کو سنبھالو گے کیسے، کیسے چلاؤ گے؟ میں تو انہیں اکیلا ان کی خدمت کرتا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو میرے ساتھ مانوس کر دیا تھا، یہ میرے ساتھ ملی ہوئی ہیں، میں انہیں اشارہ کرتا ہوں یہ چرنا شروع ہو جاتی ہیں، یہ اپنی غذا کو پورا کر لیتی ہیں. تو دوستو جب وہ جانے لگی، تو جب بکریاں جانے لگی اور ان کا مالک ان کو لے کر جانے لگا تو حضرت ابراہیم علیہ نبی جی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم ان کو لے کر جا تو رہے ہو تو ان کے چراوے کا بھی انتظام کرنا، اگر تمہیں چراوے کی ضرورت ہے میں حاضر ہوں. تو اس بندے نے کہا اس چراوے کی قیمت کیا لوگے، تمہیں کیا چاہیے تو اس کے عوض تم میری بکریاں چراؤ گے. حضرت ابراہیم علیہ نبی جی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑا پیارا ارشاد فرمایا میں نے اللہ کے نام پر تمہیں سارا ریوڑ عطا کر دیا ہے، اب تم مجھے رب کی تعریف سنا دو، میں ساری زندگی تمہاری بکریوں کی خدمت کرتا رہوں گا، ساری زندگی تمہارے ریوڑ کی خدمت کرتا رہوں گا، صرف تم رب کی تعریف کو سنا دو. پھر وہ بندہ جھک گیا اور معذرت کرنے لگا، کہنے لگا تو واقعی اللہ تعالیٰ کا خلیل ہے، واقعی اللہ تعالیٰ نے تجھے مقام دیا ہے، تو اس مقام کے لائق ہے، اللہ تعالیٰ کی حکمتوں کو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے میرے فرشتوں اب دیکھ لو میرا خلیل کتنا مجھ سے محبت کرتا ہے. دوستو ایمان کی حالت ہونی ایسی چاہیے، دنیا کے اندر ایمان اتنا مضبوط ہو کہ ہم اپنے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے محبت اس طرح کریں کہ ان کے بعد محبت کسی کی نہیں ہونی چاہیے، ان کے آگے کسی کی محبت مانے نہیں آنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی محبت عطا فرمائے، بے ایمان اور فسادی لوگوں سے محفوظ فرمائے، جو بد مذہب ہیں ان سے محفوظ فرمائے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے سچا عشق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.